रहीम अस्सलाम वालेकुम एवरीवन। उम्मीद है कि आप सब खैरियत से होंगे। आज की वीडियो का टॉपिक है पोस्ट कलोनियलिज़म। इसके अंदर हम इसकी डेफिनेशन को डिस्कस करेंगे, पॉलिटिकल इकोनॉमिकल जो ट्रेंड्स आए, जो लिटरेरी थ्योरीज इस टाइम पीरियड में आई, और सबसे ज़्यादा इम्पॉर्टेंट इसके करेक्टरिस्टिक्स इस टाइम पीरियड के लिटरेचर के हिसाब से देखेंगे, और कौन कौन सी थीम इस टाइम के लिटरेचर में या पोस्ट कलोनियल लिटरेचर में पाई जाती हैं, आज हम उसको देखेंगे। पर आज की वीडियो की तरफ जाने से पहले मैं आपको अपनी वेबसाइट दिखा दूँ। www.bseln.com ये मेरी वेबसाइट है, जिस पर मैंने लिटरेचर की बहुत सारी वीडियोस और नोट्स अपलोड किए हुए हैं। आप यहाँ से नोट्स ले सकते हैं, उनको डाउनलोड कर सकते हैं, उनको यूज़ कर सकते हैं। फॉर एग्जांपल एक कलोनियलिज़म का मैंने PDF ऑलरेडी अपलोड किया हुआ है। जब आप इस पर क्लिक करेंगे तो वो मे बी ऐड आ जाए, आप उसको कैंसिल करेंगे और उसके बाद यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कलोनियलिज़म का लेक्चर भी मौजूद है और उसके साथ उसके नोट्स भी मौजूद हैं, जिसको आप डाउनलोड कर सकते हैं। अगर आप इसको एक और विंडो के अंदर खोलेंगे तो आप इसको आराम से यहाँ पे डाउनलोड का ऑप्शन आ रहा है, जिससे आप इसको डाउनलोड कर सकते हैं। अब चलते हैं अपने आज के टॉपिक की तरफ, जिसमें हम पोस्ट कलोनियलिज़म को डिस्कस करेंगे। जैसे कि मैंने आपको पहले बताया था कि कलोनियलिज़म क्या होता है। कलोनियलिज़म एक ऐसी टर्म है जो रिप्रेजेंट करती है उस पॉलिसी को, उस टाइम पीरियड को जब पावरफुल कंट्री जो थी वो वीकर कंट्री पे पॉलिटिकली, इकोनॉमिकली, सोशली कंट्रोल करती थी। जैसे कि ब्रिटेन ने सब कॉन्टिनेंट के ऊपर, जिसके अंदर पाकिस्तान, इंडिया और बांग्लादेश आता है, उसके ऊपर हुक्मरानी की 100 साल अपनी हुकूमत रखी। वो उन्होंने क्या किया था, सब कॉन्टिनेंट के ऊपर उन्होंने कलोनियलिज़म किया था। और फिर एक टाइम पीरियड आया 1950s के अंदर के जब उनको वापस जाना पड़ा। जिस चीज़ को, जिस फिनोमेना का हम डीकलोनियलाइजेशन कहते हैं। डीकलोनियलाइजेशन हुआ यानी कि ब्रिटेन वापस अपनी कंट्री में चला गया और पाकिस्तान को और इंडिया को इंडिपेंडेंस दे गया। अब उस टाइम पीरियड के बाद शुरू होता है पोस्ट कलोनियल टाइम पीरियड, यानी कि कलोनियलिज़म के बाद आने वाले पीरियड को हम पोस्ट कलोनियलिज़म कहते हैं। कलोनियलिज़म टाइम पीरियड के अंदर क्या हुआ था, जो लोग वहाँ पे रहते थे, यानी कि सब कॉन्टिनेंट में जो लोग रहते थे, उनको ब्रिटिश ने इन्फीरियर दिखाया, उनके कल्चर को इन्फीरियर दिखाया और उनकी मेंटली और फिज़िकली दोनों तरह की डेलिबरेट डिस्ट्रक्शन की। इसके अलावा उन्होंने एक और काम किया, वो ये कि अपनी लैंग्वेज को डोमिनेंट दिखाया, और जो कलोनलाइज नेशन हुई थी जैसे कि इंडिया, पाकिस्तान, बांग्लादेश, इनकी लैंग्वेजेस को भी ख़त्म करने की कोशिश की, इनके लिटरेचर को दबाने की कोशिश की, इनकी बुक्स को जलाने की कोशिश की, दरिया में बहाने की कोशिश की, और जो उन्हें अच्छी लगी वो अपने साथ अपने मुल्क में ले गए। इसके अलावा भी जो सारा ऑफिशियल वर्क उन्होंने इन कंट्रीज़ का कर दिया था वो इंग्लिश के अंदर कर दिया था। मजबूरन ऑफिशियल वर्क के लिए, इंटरनेशनल रिप्रेजेंटेशन के लिए ज़रूरी था सब कॉन्टिनेंट का कि वो इंग्लिश को अडॉप्ट करे और इंग्लिश को सुपीरियर लैंग्वेज माने, डोमिनेंट लैंग्वेज माने, निस्बतन इसके कि उनकी अपनी जो हिंदू और उर्दू ज़बान है। अच्छा जी, इसके अलावा कलोनियलिज़म के फ़ौरन बाद पोस्ट कलोनियलिज़म स्टार्ट नहीं हो गया, बल्कि नियो कलोनियलिज़म आ गया, जिसके अंदर ये था कि ब्रिटेन बैठा हुआ अपने मुल्क के अंदर था, लेकिन स्टिल वो इंडिपेंडेंट इंडिया और इंडिपेंडेंट पाकिस्तान के ऊपर पॉलिसीज़ की सूरत में, इसके अलावा डील्स की सूरत में उनको कंट्रोल करने की कोशिश करता था। कलोनियलिज़म ख़त्म हुआ, डीकलोनियलाइज हुआ, तो पोस्ट कलोनियलिज़म आया। अब ये टाइम पीरियड किस तरह से आया, कोई अचानक से आ गया? नहीं जी, ये वो टाइम पीरियड है कि जिसके अंदर इंडियन राइटर्स और पाकिस्तानी राइटर्स और बांग्लादेश के राइटर्स ने अपना वर्क दोबारा से पब्लिश करना स्टार्ट कर दिया डोमिनेंट लैंग्वेज इंग्लिश लैंग्वेज के अंदर, और बताना शुरू कर दिया कि हमारा जो लिटरेचर है ये उनसे भी बेहतर था, लेकिन हमारी ज़बान में पहले था, तो उन्होंने इसको इतनी अहमियत नहीं दी। लेकिन अब जब वही लोग, वही इन्फीरियर नेशन जो कलोनियलाइज्ड हुए थे, उनका लिटरेचर जब उनकी ब्रिटिश लोगों के अवार्ड्स हासिल करने लगा, तो वो जाना भी गया, माना भी गया, और उस लिटरेचर को पोस्ट कलोनियल लिटरेचर कहा गया। पोस्ट कलोनियल टाइम पीरियड वो टाइम पीरियड है जिसके अंदर कलोनियलिज़म वापस गया, ये यूँ कहा जाए कि ख़त्म हुआ। पोस्ट कलोनियलिज़म का मतलब है कि कलोनियलिज़म के बाद ब्रिटेन जैसे कि सब कॉन्टिनेंट पे हाकिम हुआ था, जब वो वापस गया, इंडिपेंडेंस हुई पाकिस्तान की 1947 के अंदर 14 अगस्त को, और इंडिया की 1947 के अंदर 15 अगस्त को। ये इस टाइम पीरियड के बाद से पोस्ट कलोनियलिज़म लिटरेचर के अंदर स्टार्ट हो गया, और वैसे भी स्टार्ट हो गया। अच्छा जी, पोस्ट कलोनियल लिटरेचर जो था या पोस्ट कलोनियलिज़म जो था, उसने लिटरेचर के ऊपर बहुत सारे इफेक्ट्स डाले, बहुत सारी चीज़ें उनके अंदर मैटर करती थी, जो अब हम आहिस्ता आहिस्ता से डिस्कस करेंगे। इसके अलावा जो ट्रेंड्स लिटरेचर के अंदर आए जो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट थी थ्योरीज़ के अंदर भी, वो भी डिस्कस करेंगे। जब पोस्ट कलोनियलिज़म स्टार्ट हुआ, यानी कि बुक्स इंडियन और पाकिस्तानी राइटर्स की निकलना शुरू हुई इंग्लिश में, तो उसमें उन्होंने अपना एक्सपीरियंस और सच्ची रियलिटीज़, कलोनियलिज़म इस नाम पे हुआ था कि जो बड़ी
ملک امیر ملک ہیں وہ چھوٹی ملکوں میں جائیں گے اور ان ملکوں کو بھی آباد کریں گے، لیکن انہوں نے کیا کہ کرویلٹی کی ڈسٹرکشن کی. تو وہ ریئلٹی اور وہ ایکسپیرینس جو سب کانٹیننٹ کے لوگ تھے انہوں نے لکھنا سٹارٹ کیا. کلونیلزم صرف سب کانٹیننٹ میں نہیں ہوا تھا، افریقہ میں بھی کیا گیا تھا. تو افریقہ نے بھی لکھنا شروع کر دیا، یعنی کہ لٹریچر پروڈیوس کرنا شروع کر دیا جس میں اپنے ایکسپیرینس اور ریئلٹیز کو بتایا. اس کے علاوہ انہوں نے بتایا کہ ان کی آئیڈینٹی، ان کا کلچر، ان کے نارمز کس طریقے سے تباہ و برباد کیے گئے تھے، اور ان کا لٹریچر جو ان کی اپنی زبان میں آلریڈی لکھا گیا تھا اس کو کتنا نقصان پہنچایا گیا تھا. اس کے علاوہ پوسٹ کلونیلزم کے ٹائم پیریڈ کے اندر جو پرومیننٹ فگر رہے وہ ایڈورڈ سیڈ رہے، ہومی بابا رہے، سارا سورلانی رہی، گایتری سپکوا رہی، سوئرڈ ہال رہے اور فرینسس فیکنن رہے. یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے اس ٹائم پیریڈ کے اندر بہت زیادہ لٹریچر لکھا اور انگلش میں لکھا اور اپنے کلچر کو، یعنی کہ ایڈورڈ سیڈ نے پاکستانی کلچر کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کی، گایتری جی نے انڈین کلچر کو ریپرزینٹ کرنے کی کوشش کی، اور کچھ انگریز بھی تھے جنہوں نے ریئلٹی لکھنے کی کوشش کی جس کو پوسٹ کلونیل لٹریچر کے اندر لکھا جاتا ہے. پوسٹ کلونیل لٹریچر نے کن چیزوں پہ فوکس کیا؟ ایک تو ریس کے اوپر فوکس کیا کہ کس کی کیا نسل ہے. انگریز اپنے آپ کو سپیریئر سمجھتے تھے اور جو ہندو اور مسلمان تھے ان کو کم تر سمجھتے تھے. تو اس چیز کو لٹریچر کے اندر بار بار دکھایا گیا، ریسزم دکھایا گیا کہ کس طریقے سے، جیسے کہ پیسیج ٹو انڈیا کے اندر ڈاکٹر عزیز جو ہیں ان کو کتنا انفیریئر دکھایا جاتا ہے اور جو انگریز حکمران ہوتے ہیں ان کو کتنا سپیریئر دکھایا جاتا ہے. کوئی فرق نہیں پڑتا کہ ڈاکٹر عزیز کتنے سچے تھے، کتنے قابل تھے، لیکن وہ یہی دکھاتے ہیں کہ انگریز کس طرح سے ریسزم کرتے تھے. اس کے علاوہ جو لٹریچر ہے وہ کن چیزوں پہ بیس تھا؟ انہوں نے انلیجٹمیٹ آئیڈیاز آف اسٹیبلشنگ پاور تھرو کانکویسٹ، جو کہ انگریزوں نے بتایا تھا کہ غلط طریقے سے فتح حاصل کی جائے اور پھر لوگوں پہ حکمرانی کی جائے، اس کی خلاف ورزی کی. پھر انہوں نے اپنے لٹریچر کے تھرو اپنی نیشن کی آئیڈینٹی کو دوبارہ سے بلڈ کیا. انہوں نے ہیٹروجینیسی دکھائی اپنے اندر. مسلمان، یہ سارے جتنے بھی لوگ ہیں، جتنے بھی ورائٹی ہے، جتنے لوگ بھی کلونلائزڈ ہوئے ہیں، یہ اپنی ایک الگ پہچان رکھتے تھے، اپنا کلچر رکھتے تھے، اپنے نام رکھتے تھے جس میں وہ بہت زیادہ خوش تھے. جیسے کہ چنوا ایچ بی کا جب آپ نے ناول پڑھا ہوگا تھنگس فال اپارٹ، تو اس کے اندر اوکانکو کی سوسائٹی تھی، وہ اپنا ہی ایک ورائٹی رکھتے تھے اور اپنے اندر وہ خوش تھے. پھر اس کے علاوہ انہوں نے اور ایشوز کو ڈسکس کیا جس کے اندر ریزسٹنس، اپوزیشن، میمکری یا ہیومن رائٹس کے لیے، لبرٹی کے لیے، انڈیویژولزم کے لیے، فیمنزم کے لیے، یہ ساری تھیمز کو رکھا. اس کے علاوہ انہوں نے اپنے کلچر کو دوبارہ سے دکھایا، اپنی ہیریٹیج کو دکھایا اور اس کی ٹرانسفارمیشن کو دکھایا، اس کی منگلنگ انسانوں کے ساتھ دکھائی اور یہ دکھایا کہ جو کلونیلائزڈ ہوئے تھے وہ کتنی ہائبریڈیٹی یعنی کہ ورائٹی رکھتے تھے، جبکہ انگریزوں نے چاہا کہ ان سب کو ایک ہی سانچے میں تول دیں اور سب کو ایک مشین بنا دیں اور وہ بھی لیبر کی مشین بنا دیں. لیکن انہوں نے کہا کہ نہیں، ہمارے پاس ہمارا اپنا کلچر موجود ہے جو کہ بہت زیادہ خوبصورت ہے. اس کے علاوہ میجر جو فگر ہیں ان کی کنٹریبیوشن یہاں پہ میں نے نوٹس میں پرووائڈ کر دی ہے، لیکن میں ایک ایک کر کے آپ کو پڑھ کے سنا نہیں سکتی، ویڈیو بہت زیادہ لمبی ہو جائے گی، تو یہ آپ خود پڑھ لیجئے گا. اس کے بعد ہم ڈسکس کریں گے وہ ٹرینڈز جو کہ پوسٹ کلونیل لٹریچر کے اندر پائے گئے یا پوسٹ کلونیل ٹائم پیریڈ کے اندر پائے گئے. پوسٹ کلونیل ٹائم پیریڈ پہ جو ایک ٹرم انٹروڈیوس کرائی گئی اس کا نام تھا ایمبیویلنس. ایمبیویلنس کیا چیز تھی؟ ایمبیویلنس کنفلکٹ آف فیلنگ ہے، یعنی کہ ایک ایسی ٹرم جو بتاتی ہے آپ کو کہ جو کلونائزڈ ہوئے، جیسے کہ بر صغیر کے لوگ، سب کانٹیننٹ کے لوگ جو کلونائزڈ ہوئے، وہ انگریزوں کو ایڈمائر بھی کرتے تھے، ان جیسا ہونا بھی چاہتے تھے اور ان کو ناپسند بھی کرتے تھے ان کی کرپشن کی وجہ سے. اور اسی طرح جو کلونائزر تھے، جو انگریز بر صغیر میں آئے تھے، وہ ان کو انفیریئر سمجھتے تھے جو مسلمان اور ہندو تھے، لیکن سٹل ان کے اندر اتنی ورائٹی پائی جاتی تھی بر صغیر کے اندر، اسپائسیز ان کی اتنے اٹریکشن بھی پائی جاتی تھی. تو کنفلکٹ آف فیلنگ تھا، یعنی کہ ایمبیویلنس تھا دونوں کے بیچ میں، کلونائزر کے بیچ میں بھی اور کلونائزڈ کے بیچ میں بھی. اس کے علاوہ کلونیل ایجوکیشن باقاعدہ ایک پروپیگنڈا ہوا کرتا تھا جس کو ہم اس طرح سے سمجھا جا سکتے ہیں کہ کس طرح ریوولٹ بنائے جاتے تھے، کس طرح مینیپولیٹ کیا جاتا تھا ہندوؤں کو مسلمانوں کے خلاف، مسلمانوں کو ہندوؤں کے خلاف. تو باقاعدہ طریقے سے انہوں نے ایجوکیشنل پلان بنائے ہوئے تھے کہ کس کو کس طریقے سے ہم کیا سمجھائیں گے تو وہ کس فنومینا کو کس طریقے سے دیکھے گا. یعنی کہ ہندوؤں کو جو چشمہ پہنائیں گے وہ ساری دنیا کو اسی چشمے کی نظر سے دیکھیں گے. اس کے علاوہ میمکری
मिमिक्री बहुत ज़्यादा आम हो गई। मिमिक्री का मतलब है कॉपी। जो कलोनाइज्ड हुए, जैसे कि मुसलमान, उन्होंने एजुकेशन में, लैंग्वेज में, क्लोथिंग में हर तरह से कोशिश की कि वो अंग्रेज़ों की कॉपी कर सकें ताकि उन जैसे सुपीरियर हो सकें। एक तरफ तो वो अपने आप को वो समझते हैं कि अंग्रेज़ बहुत जालिम है, क्रूअल है, बहुत बुरे हैं, लेकिन उनकी मिमिक्री भी करना चाह रहे हैं। इसके अलावा हाइब्रिडिटी की सिचुएशन का मुराद ये है कि जो अंग्रेज़ आए तो वो अपना मज़हब लेके आए। हिंदू मौजूद थे, उनके पास अपना मज़हब था। मुसलमान मौजूद थे, उनके पास अपना मज़हब था। अब इन तीनों का जब मज़हब एक दूसरे से टकराया तो किसी ने किसी की कोई बात ले ली, किसी ने किसी की कोई बात ले ली, किसी ने किसी का नॉर्म ले लिया, किसी ने सोशल, पॉलिटिकल, लिंग्विस्टिक, रिलीजियस, कोई किसी ने ट्रेंड ले लिया, कोई किसी ने ट्रेंड ले लिया, जिसकी वजह से हाइब्रिडिटी पैदा हो गई। यानी कि जो हर इंसान एक इंडिविजुअल मज़हब रखने लगा। ज़्यादा मुसलमान क्रिश्चियन में कन्वर्ट नहीं हो गया, लेकिन एक सोच रखने लगा। इसके अलावा थर्ड स्पेस को मुतारिफ़ कराया। पहले जो लोग होते थे वो बहुत ज़्यादा कट्टर होते थे। जो हिंदू होते थे वो हिंदू कट्टर हैं, जो मुसलमान हैं वो मुसलमान कट्टर हैं, यानी कि बहुत ज़्यादा रिलीजियस या बहुत ज़्यादा एक अपने ही पॉइंट पे फिक्स होते थे। लेकिन अंग्रेज़ों ने थर्ड स्पेस को मुतारिफ़ कराया, यानी कि देखने का नया नज़रिया दिया। इसके बाद अल्टरिटी एक ऐसी टर्म है जिसके मुताबिक हम स्टडी करते हैं किसी भी ग्रुप को उसी के नज़रिए से, यानी कि हर कोई अपनी शख्सियत, अपनी आइडेंटिटी ख़ुद रखता है और वो अपनी ही कम्युनिटी में मुख्तलिफ रखता है। जैसे कि कोई जो कटिंग करने वाला है उसी को पता होगा कि कटिंग किस तरीके से करते हैं, और कोई भी डॉक्टर नहीं समझ सकता कि भाई कटिंग किस तरह से कर सकते हैं। इसी तरह जो कटिंग करने वाला है वो ये नहीं समझ सकता कि ऑपरेशन किस तरीके से करते हैं। तो हर कोई जो है वो अपने प्रोफेशन में माहिर है और उसको उसी के नज़रिए से देखना और पढ़ना, सुनना, समझना चाहिए। ये अल्टरिटी के आया। इसके अलावा यूरोसेंट्रिसिज्म आया, जो अंग्रेज़ लेके आए थे कि मेरा कल्चर सुपीरियर है, मैं सबसे अच्छा हूँ, मेरी दुनिया सबसे अच्छी है, मेरे लोग सबसे ज़्यादा पढ़े लिखे हैं। बेसिकली यूरोसेंट्रिसिज्म एक टर्म है जो कि कहती है कि यूरोप सबसे ज़्यादा बेहतर है, यानी कि अंग्रेज़ सबसे ज़्यादा बेहतर है, वो सबसे ज़्यादा सुपीरियर है। इसके अलावा आइडियोलॉजी को कॉन्सेप्ट लेके आया है। आइडियोलॉजी एक ऐसी टर्म है जो बताती है किसी भी सिस्टम को, बिलीव को, वैल्यू को और या आइडिया को, और उसको फॉलो कौन करते हो, पूरा एक सोशल ग्रुप, पूरी एक नेशनल आइडेंटिटी, पूरे एक रिलीजन के लोग उसको फॉलो करते हो। जैसे कि आइडियोलॉजी आई थी टू नेशन थ्योरी की कि पाकिस्तान अलग है और इंडिया अलग है। इम्पीरियलिज्म के अंदर ये होता था कि पॉलिसीज़ डिवेलप की गई। कौन सी पॉलिसीज़? के जो ब्रिटेन है वो बरे सगीर के अंदर छोटी छोटी कंट्रीज़ को रन करेगा, बरे सगीर को रन करेगा, अफ्रीका को रन करेगा, लेकिन इनका जितना भी फ़ायदा होगा वो उनकी मदर कंट्री को जाएगा, यानी कि ब्रिटेन को जाएगा। कहने से मुराद ये है कि वो बरे सगीर के अंदर रोड बिल्ड्स करेगा, लोगों को एजुकेशन देने के नाम पे उनको ठगेगा, लेकिन जो भी फ़ायदा होगा, जितने भी अच्छे काम होंगे, अच्छा कपड़ा होगा, अच्छा इंस्ट्रूमेंट होगा, अच्छा सिल्क होगा, वो सब का सब कहाँ जाएगा? ब्रिटेन में जाएगा। और सब कोशिश करेंगे कि ब्रिटेन इवेलुएट हो या ब्रिटेन ऊपर जाए, निस्बत इसके कि सब कॉन्टिनेंट ऊपर जाए। इसके अलावा डायस्पोरा एक टर्म इंट्रोड्यूस हुई, एक कंडीशन इंट्रोड्यूस हुआ है। ये वो कंडीशन है जिसके अंदर पीपल जो हैं या लोग जो हैं वो अपना इथनिक ग्रुप छोड़ के, अपना रिलीजियस ग्रुप छोड़ के, अपना रिलीजियस होमलैंड छोड़ के कहीं और पे जाके सेटल होने लग जाते हैं। इस वजह से क्योंकि क्रूएलिटी बहुत बढ़ गई है। ये ज़बरदस्ती माइग्रेशन का एक सिस्टम है, जैसे कि अफ्रीका से लोगों को ज़बरदस्ती स्लेव बनाया जाता था और उसको ब्रिटेन के अंदर बेचा जाता था। ये डायस्पोरा की कंडीशन थी। इसके अलावा माइग्रेशन, पूरी पूरी फैमिलीज़ की माइग्रेशन भी की गई है। अच्छा जी, अदरनेस का कॉन्सेप्ट आ गया था। अदरनेस का कॉन्सेप्ट यही था कि एक तरफ तो लोग अंग्रेज़ों को एडमायर भी कर रहे थे, दूसरी तरफ उनसे नफ़रत भी कर रहे थे। इसी तरह अंग्रेज़ जो हैं, एक तरफ वो कहते थे तुम तो बहुत गंदे हो, और दूसरी तरफ वो अंग्रेज़ पड़े भी वहीं पे थे। इसी तरह जो रेवोल्यूशनरी थे वो अंग्रेज़ों से मज़ाकरात भी करने की कोशिश कर रहे थे, साथ वो उनके ख़िलाफ़ जो है प्रोपेगेंडा भी कर रहे थे, तो अदरनेस भी थी। अच्छा जी, एक्सोटिसिज्म को डिस्कस कर लेते हैं। एक्सोटिसिज्म एक ऐसा प्रोसेस था जिसके अंदर हर जो कंट्री थी वो किसी न किसी चीज़ से रिप्रेजेंट की जाती थी, मोस्टली अपने कल्चरल प्रैक्टिस से रिप्रेजेंट की जाती थी। जैसे इंडिया की पेंटिंग्स मुख्तलिफ थी, सब कॉन्टिनेंट की पेंटिंग मुख्तलिफ थी, और उनकी जब एग्जीबिशन ब्रिटेन में लगाई जाती थी तो हम ब्रिटेन के आर्टिस्ट उनको देख के इंस्पिरेशन हासिल करते थे। ये एक्सोटिसिज्म था। इसके बाद इथनिक सिटी आ गई थी। सबका इथनिक ग्रुप, यानी कि वो नॉर्म्स, वो प्रॉब्लम्स, वो रूल्स जो हर रिलीजन फॉलो करता है। जैसे कि मुसलमान आपस में मिलते हैं तो हाथ मिलाते हैं और कहते हैं अस्सलाम वालेकुम। इसी तरह हिंदू मिलते हैं, वो हाथों को जोड़ते हैं और कहते हैं नमस्ते। तो सबका इथनिसिटी के बारे में फोकस आने लगा, लोगों ने इसके बारे में लिखा। जैसे कि चिन्वा एचबी ने अपने नावल के अंदर लिखा कि वो किस तरीके से ग्रीट करते थे। इसके अलावा सबकी सेपरेट आइडेंटिटी होती थी, तो कॉन्सेप्ट ऑफ आइडेंटिटी आया। इसके अलावा आइडेंटिटी ना सिर्फ लोगों को पता लगी कि हमारी
آئیڈینٹی ہے بلکہ جن کی نہیں بھی تھی انہوں نے فارمیشن سٹارٹ کر دی کہ ہمارے سوشل اور کلچرل ویلیوز جو تھے یہ بیکار نہیں ہے بلکہ اس کے اندر باقاعدہ ایک فارم پائی جاتی ہے. اس کے علاوہ ملٹی کلچرلزم پروڈیوس ہوا. ظاہری بات ہے جب جوئش کلچر, کرسچن کلچر, ہندوازم, مسلمزم اور بنگالی کلچر وہاں پہ مل جائے گا تو کیا ہوگا, ملٹی کلچرلزم ہوگا. اس کے علاوہ میجیکل ریئلزم آ گیا. لوگ ویسٹرن ریئلٹیز ان کو امیجنری لٹریچر, جو ویسٹرن لوگ تھے وہ امیجنری لٹریچر زیادہ لکھتے تھے, لیکن جو پوسٹ کلونیلزم کا لٹریچر تھا وہ ریئلزم تھا, یعنی کہ وہ ریئل چیزوں پہ بیس تھا. اس کے علاوہ میپنگ سٹارٹ ہو گئی. جب سب کانٹیننٹ کی پارٹیشن کی گئی تو اوبیسلی میپنگ کا کانسیپٹ بھی آ گیا تھا. اس کے علاوہ میٹا نیریٹیوز کے بارے میں بتایا گیا. میٹا نیریٹیوز وہ آئیڈیالوجی تھیں جو گرینڈ آئیڈیالوجی ہوتی تھی اور گرینڈ طریقے سے بیان کی جاتی تھی. کوئی بھی اچیومنٹ ہو گئی, کوئی بھی بات ہو گئی. ہیگمنی آ گیا, جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ مدر کنٹری کو زیادہ پاور پہنچائے. بریٹن مدر کنٹری بن گیا اور وہ ساری چھوٹی چھوٹی کنٹریز میں اپنی پاور, پولیٹیکل پاور ڈال کے بیٹھ گیا اور ان کی ساری چیزوں کو انہوں نے سک کرنا اسٹارٹ کر دیا. اسی طرح جو ایلیٹ کلاس تھی اس نے رولر کلاس, لیبر کلاس کے ساتھ یہی کیا کہ سارا پیسہ وہ سمیٹ کے بیٹھ گئے اور پھر انہوں نے رات سے کام بھی لیا اور ان کو ڈپرائیو بھی رکھا. یہ ہیگمنی کا کانسیپٹ ہے. اس کے بعد ملٹی ریشلزم آ گیا. اسی وجہ سے آ گیا کیونکہ جو بلیک لوگوں تھے ان کی سلیو ٹریڈنگ ہو گئی اور کون کرتا تھا, وائٹ لوگ کرتے تھے. اس کے بعد ملٹی ایتھنک گروپ آ گیا. ایتھنیسزم کے بارے میں ان لوگوں کو پتہ لگا تو ملٹی ایتھنک ہو گیا کیونکہ لوگ وہاں پہ زیادہ موجود تھے. اس کے علاوہ ایتھنوسینٹرسزم آ گیا. ایتھنوسینٹرسزم کیا تھا کہ میرا کلچر سب سے اچھا ہے اور تمہارا کلچر میرے سے اچھا نہیں ہو سکتا. اس کا اپوزٹ آیا مارجنلائزیشن, یعنی کہ جب کوئی کہے گا, انگریز کہے گا کہ میرا کلچر سب سے اچھا ہے تو وہ کس کو مارجنلائز کر رہا ہے, وہ ہندو اور مسلمانوں کو مارجنلائز کر رہا ہے کیونکہ وہ سب کانٹیننٹ میں بیٹھا ہوا ہے. اس کے علاوہ کلچرل ڈفرینس آ گئے, سیمیوٹکس آ گئی, ایک لفظ کے دو معنی ہونے لگ گئے. سائنس کو لوگوں سائنس سے, جیسے میکڈونلڈس کا سائنس ہے, پورا نام سمجھ جاتے ہیں کہ یہ کون سا برگر کا برانڈ ہے. اس کے بعد سب لٹریرین کے بارے میں بات کرنے لگے, یعنی کہ سب لٹریرین کون ہوتے ہیں, ورکنگ کلاس کو کہتے ہیں. ورلڈلی ڈیزائر, ورلڈلی پریشریس تھنگس, فیملی, کلچر, ان کے بارے میں بات کرنے لگے. لوکیشنس کے بارے میں بات ہونے لگی کہ تمہارا حصہ کون سا ہے, میرا حصہ کون سا ہے. اس کے علاوہ جو تھیمز فالو کی جاتی تھیں لٹریری ورک کے اندر پوسٹ کلونیل ٹائم پیریڈ میں, وہ کلونائزر اور کلونائز تھا. چنوا ایچبی کا جو ناول ہے تھنگس فال اپارٹ, اس کے اندر بتایا ہوا ہے. اس کے علاوہ پیسیج ٹو انڈیا جو ہے اس کے اندر بھی یہ بتایا ہوا ہے. اس کے علاوہ وائٹ جو لوگ تھے وہ سپیریورٹی کے شکار تھے. وہ اپنے آپ کو وہ ایکو سینٹرسزم تھا. انہوں نے کہا کہ ہم بہتر ہیں اور ہم کلرڈ ہیں اور جو کالے لوگ ہیں یہ سارے انفیریئر ہیں, براؤن لوگ ہیں انفیریئر ہیں. تو یہ جو انہوں نے کیا تھا, یہ کیا کیا تھا, یہ تھیم پائی جاتی ہے جو کہ پیسیج ٹو انڈیا کے اندر واضح نظر آتی ہے. اس کے علاوہ بلیک ورسز وائٹ, اگین چنوا ایچ بی کا ناول پڑھیں. سلیو ورسز ماسٹر بھی اس کے اندر آیا. بہت سارے ایسے ناول ہیں جن کے اندر بلیک پیپل کو سلیو دکھایا گیا اور وائٹ کو ماسٹر دکھایا گیا. اب تک وہ بنائی جاتی ہے. ایک انڈیانا جونس کی مووی جو ہے آپ وہ دیکھیں, اس کے اندر آپ کو پتہ لگے گا. ایسٹ ورسز ویسٹ بنایا کہ ویسٹ کس طرح سے ایسٹ کے ساتھ بیہیو کر رہا ہے. اس کے بعد ایبسنس پریسنس جو تھی, یہ تھیم تھی. سینٹرز اور مارجن, سینٹر جو تھا وہ وائٹ پیپل تھے, مارجن کون ہوئے, انڈین اور مسلم. آئیڈینٹی اور ڈفرینس کہ بھائی آئیڈینٹی انگریزوں کی تو ہے لیکن مسلمانوں کی بھی ہے, سب کی ہے, لیکن ان میں ڈفرینس کیا کیا تھا وہ سمجھنے کی ضرورت تھی. اس کے علاوہ انگریز صرف خود سے محبت کرتے تھے اور ادرس, باقی سارے ادرس تھے. ہندو ادرس تھے, مسلمان ادرس تھے, افریقن ادرس تھے, کوئی فرق نہیں پڑا. سیلف جو ہے نا وہ وائٹ ہے بس. اس کے علاوہ فور گراؤنڈز اور بیک گراؤنڈس کے بارے میں ذکر کیا گیا. اسٹینڈرڈ اور ورائٹیز کے بارے میں, فارنر اور نیٹیوز. فارنر کون تھے, وہ انگریز جو آئے تھے, اور نیٹیو کون تھے, مسلمان اور انڈیا جو بر صغیر میں رہتے ہیں. لٹریسی اور الٹریسی کا ذکر کرنے لگا. ہمیشہ انگریز اپنے آپ کو لٹریٹ سمجھتے ہیں اور باقی سب کو الٹریٹ سمجھتے ہیں. امید ہے کہ آپ کو آج کی ویڈیو پسند آئی ہوگی, سمجھ آ گئی ہوگی. اگر پسند آ گئی ہے تو لائک کر دیں. اپنا خیال رکھیں. جو نوٹس ہیں اس ویڈیو میں نے یوز کیے وہ ویڈیو کے ڈسکرپشن باکس میں موجود ہیں, آپ وہاں سے لے سکتے ہیں.